अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान एट 7 और मैं हूं नाजिया अशर। सबसे पहले एक नज़र डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। मोदी साहब पाकिस्तान भी आइए। मुशीर खारजा सरताज अजीज ने दावतनामा सुषमा स्वराज के सुपुर्द कर दिया। उधर वाशिंगटन में मुलाकात के लिए भी दोनों रहनुमा पुरुमीद। पठानकोट की तहकीकात के लिए पाकिस्तान की JIT 27 मार्च को भारत पहुंचेगी और 28 मार्च को तहकीकाती अमल शुरू कर दिया जाएगा। पाकिस्तान और भारत संजीदगी से आगे बढ़ रहे हैं। रात के खाने पर मुलाकात, सुबह का नाश्ता साथ, फिर एक ही कश्ती में सवार। सुषमा स्वराज और सरताज अजीज की हल्की फुल्की बातचीत ने बाज़ाब्ता मुलाकात को खुशगवार बना दिया। पाकिस्तान और भारत संजीदगी से आगे बढ़ रहे हैं। नेपाल में पाकिस्तानी मुशीर खारजा और भारतीय वजीर खारजा की बाज़ाब्ता मुलाकात हुई। पाकिस्तान मोदी साहब को सार्क समिट की दावत देना चाहता था और भारत को पठानकोट पर बात करनी थी। दोनों की ही ख्वाहिश पूरी हुई। सुषमा स्वराज ने दावतनामा कबूल किया और बताया कि पठानकोट की तहकीकात के लिए पाकिस्तान की JIT 27 मार्च को भारत पहुंचेगी और 28 मार्च से तहकीकाती अमल शुरू कर दिया जाएगा। और हम दोनों देश के बीच में उलझे हुए थे, उनको भी हमने बहुत ही सहयोग के साथ सकारात्मक रवैये से तय कर लिया। 27 तारीख की रात को जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम भारत पहुंचेगी और 28 तारीख से अपना काम शुरू करेगी। और दूसरी जानिब मुशीर खारजा सरताज अजीज ने वाज़े किया है कि जिन इशूज़ पर इख्तिलाफ था वो मुलाकात में तय कर लिए गए हैं। सार्क सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत का दावतनामा भारतीय वज़ीर खारजा को दे दिया और उम्मीद करते हैं कि नरेंद्र मोदी इसमें शिरकत भी करेंगे। ये मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई और उन्होंने उम्मीद की कि बाहिमी ताल्लुकात का ये सिलसिला इसी तरह से जारी रहेगा, जबकि इस माह के आखिर तक वाशिंगटन में नवाज मोदी मुलाकात भी मुतवक्के है। इस महीने के आखिर में 31 मार्च को प्राइम मिनिस्टर साहब भी वाशिंगटन जा रहे हैं, नवाज शरीफ साहब भी, प्राइम मिनिस्टर मोदी भी जा रहे हैं, नवाज शरीफ साहब भी वहाँ जा रहे हैं। तो उम्मीद तो है कि दोनों की मुलाकात होगी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी का वहाँ पे सिर्फ एक ही दिन का क़याम है। तो अभी स्ट्रक्चर डायलॉग का मालूम नहीं है, लेकिन कम से कम उम्मीद यही की जा सकती है कि मुलाकात होगी। और सार्क का 19वां सरबराह इजलास रवां साल इस्लामाबाद में होगा, जिसमें भारतीय प्राइम मिनिस्टर की शिरकत मुतवक्के है। दोनों मुमालिक के ताल्लुकात किस तरह से बेहतर होंगे और दूरियां कैसे ख़त्म की जाएं, आज होने वाली मुलाकात क्या अहम रोल प्ले कर सकती है, इस पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए पाकिस्तान एट 7। जिस कोऑपरेटिव तरीके से और जिस अच्छे माहौल में ये मिनिस्ट्रियल मीटिंग हुई, वो भी बहुत अच्छी खुशाइन थी। जितने भी हमारे इश्यूज पेंडिंग थे, जिस पे कोई थोड़ा बहुत इख्तलाफ था, वो बड़ी खुश असलूबी से आज की इस मीटिंग में, इस काउंसिल मीटिंग में तय कर लिए गए हैं। इस बार की सार्क की बैठक का वातावरण पुरानी सार्क बैठकों से बिल्कुल अलग था। बहुत ही सद्भावनापूर्ण वातावरण में ये बैठक संपन्न हुई और कुछ मुद्दे जो उलझे हुए थे और हम दोनों देश के बीच में उलझे हुए थे, उनको भी हमने बहुत ही सहयोग के साथ सकारात्मक रवैये से तय कर लिया। पाकिस्तानी मुशीर खारजा सरताज अजीज और भारतीय वजीर खारजा सुषमा स्वराज की नेपाल में होने वाली ये मुलाकात, जिसे दोनों ही बहुत पॉजिटिव करार दे रहे हैं, इसी पर अब हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर एनालिस्ट हसन अस्करी साहब। इसके अलावा साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। हसन अस्करी साहब, आप ये कहिएगा कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर का सरप्राइज विजिट, एक हफ्ते के बाद पठानकोट पर हमला हो जाता है, एकदम सब कुछ रुक सा गया। इस वाक़े के बाद होने वाली ये फर्स्ट बायलैटरल टॉक्स थी, कितनी इंपॉर्टेंट हैं ये मुलाकात इसलिए अहम हो जाती है कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में एक रुकावट आ गई थी पठानकोट के वाक़े के बाद, और उसके बाद ये बड़ी हाई लेवल की पहली मीटिंग है, इब्तदाई मीटिंग है, जिसमें एक दावतनामा भी दिया गया है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को सार्क की मीटिंग के लिए। यहाँ ये बताना चाहिए ये दो तरफ़ा विज़िट नहीं होगी, बल्कि सार्क की समिट पाकिस्तान में इस्लामाबाद में होनी है, उसके लिए इन्विटेशन ये दिया गया है खटमंडू के पास एक दूसरे शहर के अंदर नेपाल में। आम तौर पे ये होता ये है कि आप कैपिटल सिटी जाके देते हैं, लेकिन यहाँ
इनविटेशन एक दूसरे कैपिटल में दे दिया गया है। तो इस तरह हम ये कह सकते हैं कि ये मुलाकात इसलिए अहम है कि हाई लेवल की जो विज़िट या हाई लेवल का इंटरेक्शन जो है ये पहला इंटरेक्शन है, तो इसे हम इब्तदा कह सकते हैं एक बड़े अमल की। आगे देखना है कि क्या होगा, यानी कि एक बड़ा अमल जिसकी इब्तिदा हो चुकी है नेपाल में होने वाली है। और इस मुलाकात में मुशीर खारजा ने यह भी कहा कि जितने इशूज़ थे जिन पर इख्तिलाफ था वो तय पा गए हैं। अब इसी पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। खुशगवार माहौल में मोदी साहब को दावतनामा दे दिया गया है। मोदी साहब सार्क समिट के लिए पाकिस्तान आएंगे, ये उम्मीद भी की जा रही है। उधर वाशिंगटन में भी मुलाकात होगी। आप क्या कहते हैं, सरताज अजीज़ और सुषमा स्वराज की जो ये मुलाकात है कितना अहम है दोनों मुल्कों के ताल्लुकात की बहाली के लिए? देखिए, ये तो एक जिसको कहते हैं ना साइड लाइन्स पे एक मुलाकात है जी। ये एक इनफॉर्मल उनका चिट चैट हुआ है, तबादला ख्याल हुआ है, जो कि अच्छी बात है। लेकिन जो एक फॉर्मल नशिस्त चाहिए वो अभी दरकार है। वो अभी ना फॉरेन सेक्रेटरीज के दरमियान तय हुई है, ना फॉरेन मिनिस्टर्स के दरमियान तय हुई है। और मामलात अभी चल रहे थे तो ये पठानकोट का वाकया रूनुमा हो गया। अब ये जब मुझे याद है इमरान खान साहब के साथ मैं दिल्ली गया था तो हमने कहा था कि जनाब इस किस्म के वाकयात हो सकते हैं, इन वाकयात की वजह से हमारा जो डायलॉग का प्रोसेस है उसको इंटरप्ट नहीं होना चाहिए, बल्कि अगर कोई ऐसा नाखुशगवार वाकया से तावन करना है, जो कि पाकिस्तान कर रहा है। अभी तक जो हमने देखा है क्रिकेट के मामलात में और मामलात में उनका रवैया कोई इतना मुस्बत दिखाई नहीं दिया। जो उनकी वजीर दिफा के बयानात थे वो भी कोई इतने हौसला अफजा नहीं थे। यानी रवैया मुस्बत तो तक नेपाल में भी हमने देखा कि जो गैर रस्मी मुलाकातें हुई थी शाह महमूद कुरैशी साहब, और फिर उसके बाद ये बाज़ाब्ता मुलाकात भी हुई। भारत की बॉडी लैंग्वेज कैसी लग रही है आपको? क्या लगता है कि भारत पाकिस्तान से बातचीत करने में दिलचस्पी ले रहा है? देखिए, भारत समझता है कि बातचीत के अलावा और कोई रास्ता भी नहीं है, और भारत को दुनिया भी कह रही है और जो दूसरे फैसिलिटेटर्स हैं वो समझा रहे हैं कि मिल बैठकर आपको मामलात को सुलझाना होगा। लेकिन भारत में एक हिचकिचाहट दिखाई दे रही है, और वो हिचकिचाहट है वहाँ की जो दाखिली सूरत हाल है उसकी वजह से वो हिचकिचा भी रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब आपका। पाकिस्तान और इंडिया हम देख रहे हैं कि बहुत सुकून से चल रहे हैं और संभल कर चले हैं। हसन अस्करी साहब, आप ये कहिएगा आज होने वाली जो टॉक्स है इसकी टाइमिंग कैसी है? क्योंकि दोनों ममालिक की जो अवाम है और इसके साथ साथ मीडिया, उनकी नज़रें क्रिकेट पर लगी हुई हैं। T20 वर्ल्ड कप हो रहा है, भारत में तमाम तर तवज्जो मैच पर है। ऐसे में दोनों रहनुमा नेपाल में मिले हैं जहाँ दोनों ही हर तरह के दबाव से हमको आज़ाद नज़र आए हैं। देखिए, जो अगर पठानकोट के वाक़े का मुंबई के इंसिडेंट जो नवंबर 2008 का है उससे मुआजना किया जाए तो ये साफ ज़ाहिर होता है कि पठानकोट के बाद दोनों ममालिक खुसूसन हिंदुस्तान ने काफ़ी एहतियात से काम लिया है। वो सख्ती, वो तुंदी जो पठानकोट के बाद दिखाई थी, इस दफ़ा रिस्ट्रेंट का एलिमेंट जो है वो नज़र आया, पाकिस्तान की तरफ से भी नज़र आया। पाकिस्तान की तरफ से ज़्यादा कोऑपरेशन जल्दी हमें नज़र आई, जबकि मुंबई के वाक़े में पाकिस्तान ने इनिशियल कोई कोऑपरेशन का जो है वो मुजाहरा नहीं किया था। तो इसलिए ये हम ये कह सकते हैं कि अपने तजर्बात से लर्न तो इन्होंने ज़रूर किया है, लेकिन असल मसला वही है कि अगर कोई वाक़या हो जाता है, दहशतगर्द वाक़या करते हैं तो इनका डायलॉग प्रोसेस रुक जाता है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान का डायलॉग प्रोसेस जो है वो हॉस्टेज हो गया है मिलिटेंट ग्रुप्स के पास, और इसी बात को हिंदुस्तान को रिकग्नाइज़ करना ज़रूरी है कि कुछ भी हालात हो, कोई भी वाक़या हो, डायलॉग को बाकायदा चलना चाहिए। डायलॉग को चलना चाहिए। हमें ज्वाइन कर रहे हैं रहनुमा तलाल चौधरी साहब। तलाल चौधरी साहब, आपने भी सुना होगा हसन अस्करी साहब कह रहे थे कि डायलॉग को चलता रहना चाहिए, इस प्रोसेस को रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि जब भी पाकिस्तान और भारत मिलकर बैठते हैं और बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं, कोई ना कोई ऐसा वाक़या हो जाता है जिसकी वजह से मामला ख़राब होता है। आज होने वाली ये मीटिंग, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं?
دیکھیے آپ جانتے ہیں کہ پچھلے کوئی ڈھائی تین سال سے جب سے ہم نے حکومت سنبھالی ہے، پاکستان اور انڈیا کے جو تعلقات تھے وہ بالکل نارمل بھی نہیں تھے، اور خصوصاً کنٹرول لائن پر بہت سارے واقعات ہوتے تھے، بہت سارے لوگ شہید اور ہلاک ادھر ہوئے ہیں. اور اس کے بعد سب سے پہلے تو ہمارے لیے چیلنج یہ تھا کہ ہم حالات کو نارملائز کریں اور اس کے بعد پھر کوئی پروگریس مزید اس پہ تاکہ کی جا سکے. تو یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ اس کو نارملائز کرنے کے لیے مذاکرات ہی ایک حل ہے، اور مذاکرات کے لیے جو اعتماد کی بحالی ہے وہ بہت حد تک انڈیا کے ساتھ اور پاکستان کا دونوں کے جو بہت سارے تفصیلات تھے وہ بہت حد تک دور ہو گئے ہیں، اور اس کا باضابطہ اب آغاز جو ہے وہ تقریباً آپ کے سامنے جلد ہو جائے. طلال چودھری صاحب، حکومت تو بڑی کوششیں کرتی رہی ہے کہ حالات کو نارملائز کرے، اور پاکستان کی طرف سے جو کوششیں کی جاتی رہی لیکن بھارت کی طرف سے اتنا مثبت جواب ملتا نہیں ہے. اب بھی ہم نے دیکھا کہ سرتاج عزیز صاحب وہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام وہ ایشوز جن پر اختلاف تھا اور اختلاف ہے ان پر بات ہوئی ہے. کون کون سے ایسے ایشوز ہیں آپ کے خیال میں جن پر بات ہوئی ہوگی؟ کیونکہ ابھی تک جو میڈیا میں بات آئی ہے وہ تو صرف پٹھان کوٹ حملے سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں. دیکھیں یہ سب سے، اگر آپ یہ کہیں کہ انڈیا رسپونڈ نہیں کرتا تو پھر یہ بھی دیکھیں کہ پوری دنیا نے انڈیا پہ پریشرائز بھی انڈیا کو کیا، اور اس بات کو انہوں نے ریکگنائز بھی کیا کہ یہاں پر پاکستان کی حکومت مذاکرات کرنی چاہتی ہے لیکن انڈیا کی حکومت جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ہیلا بہانہ ضرور کرتی ہے. تو اس کا فائدہ پھر پاکستان کو انٹرنیشنلی ہوا، اور اس کا پریشر جو ہے وہ انڈیا پہ پڑا، جس کے بعد مودی صاحب حالات کو نارملائز کرنے کے لیے پاکستان تشریف لائے کابل سے واپسی پر. اور اسی طرح پھر یہ جو ڈائیلاگ ہے، کمپوزٹ ڈائیلاگ کا جو ایک وعدہ کیا گیا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ اسی میں تمام مسائل کا حل ہے. اور یقیناً مذاکرات اسی لیے ہوتے ہیں کہ جن لوگوں کے جن باتوں پر بھی تحفظات ہیں یا جہاں پر اختلاف ہے وہ کیے جائیں، تو وہ سب چیزیں، وہ ٹیررزم ہو، وہ کشمیر ہو، وہ اسی طرح ہمارے لیے بلوچستان اور فاٹا میں بہت ساری چیزیں جو کہ انڈیا کی کے ساتھ انوالومنٹ کی معاملات ہیں، ہم تمام چیزیں اس میں بات بالکل جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ انڈیا پر پریشر پڑا اور اسی وجہ سے مودی صاحب پاکستان تشریف لائے کہ حالات کو نارملائز کر سکیں. یہی سوال میں حسن عسکری صاحب سے کرنا چاہوں گی. حسن عسکری صاحب، ابھی بھی ہم نے دیکھا کہ انڈین میڈیا رپورٹ کرتا رہا کہ اس ملاقات میں پٹھان کوٹ حملے کی تحقیقات پر پاکستان پر مزید دباؤ ڈالا جائے گا بھارت کی طرف سے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارتی حکومت میڈیا اور اپوزیشن کے دباؤ میں آ کر مزید سخت رویہ اختیار کر سکتی ہے؟ تعلق ہے اس میں کوئی تفصیلاً بحث تو نہیں ہوئی، کیونکہ یہ تو ایک انفارمل کہہ لیں ملاقات ہے انٹرنیشنل کانفرنس کے حوالے سے. اس میں تو صرف یہ ہے کہ خواہشات کا اظہار ہمیں نظر آتا ہے. پاکستان کی طرف سے سار کانفرنس کے لیے ہندوستان کے پرائم منسٹر کو ویزا ہے، اور واقعات کا تھوڑا سا ایک ریویو کیا گیا تھا. اصل جو معاملہ آنا ہے جس میں کہ یہ باتیں کھلیں گی، اگر فارن سیکرٹریز کی میٹنگ ہوتی ہے تو اس میٹنگ میں پھر ہندوستان آپ کو ایک چارج شیٹ دے گا، یعنی ایک شکایات کا پلندہ آپ کے سامنے رکھے گا، اور جس کے جواب میں آپ اپنا نقطۂ نظر پیش کریں گے. تو لہٰذا میٹنگ میں تو ہمیں پتہ تھا کہ کوئی ایسی طویل بحث نہیں ہوگی، ایک گڈ ول کا مظاہرہ کیا جائے گا. طلال صاحب، آپ کیا کہتے ہیں؟ حسن عسکری صاحب نے کہا کہ جو فارن سیکرٹری کی میٹنگ ہوگی اس کے اندر شکایت کا پلندہ دے دیا جائے گا. اگر اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو پاکستان کیا لاحہ عمل اختیار کرے گا؟ دیکھیں، ایک مجھے کسی ٹیکنیکل وجہ کی بنیاد پر عسکری صاحب کی آواز نہیں آ رہی. حسن عسکری صاحب جی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ فارن سیکرٹری لیول پر اب میٹنگز ہوں گی، اور ان میٹنگز میں یہ لگتا ہے کچھ اس طرح سے ہے کہ بھارت کی جانب سے کمپلینٹ کی جائے گی، کچھ شکایات کا پلندہ پاکستان کو دیا جائے گا. اگر ایسی صورتحال ہو جاتی ہے تو پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، یقیناً ہمیں بھی بہت ساری شکایات وہ ہیں، اور اس بات کا اس میں وہ بھی ذکر آئے گا. اور اگر شکایات ہی نہ ہوں ایک دوسرے سے اور اتنا زیادہ ایک دوسرے پر اعتماد ہو تو پھر اس طرح کے معاملات نہ بنے. مذاکرات اسی لیے کیے جاتے ہیں کہ جو بھی شکایات ایک دوسرے کی وہ غلط فہمیاں بھی دور کی جائیں، اور اگر کوئی جائز شکایات ہو تو ان کو بھی ایڈریس کیا جائے. اچھا، اس کے علاوہ پٹھان کوٹ حملے سے متعلق تحقیقات پر جب بات ہوئی تو اب سشما سراج صاحبہ نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ 27 مارچ کو ٹیم بھارت آ جائے، وہاں جا کر ٹیم تحقیقات کرے گی. آپ کو کیا لگتا ہے بھارت کو مطمئن کر سکے گا پاکستان؟ دیکھیں، ہم بھارت کو مطمئن کرنا ضروری نہیں ہے، ہم اپنے آپ
کو اور اپنی ساخت کو جو ہے اس کو بحال کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا نام اور پاکستان کے یہ جو ایجنسیز کا نام کون لوگ غلط استعمال کر رہے ہیں، کن لوگوں نے وہ کن کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کی اسٹیٹ کی اور کوئی ایسی پالیسیز نہیں کہ دوسرے کسی بھی جگہ پاکستان کی سرزمین یا پاکستان کے لوگ جا کے دہشت گردی کریں، اور یہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کو یوز کرنے والی پالیسی یہ پاکستان کی نہیں۔ ہم تو اس کی تحقیق چاہتے ہیں کہ اس طرح کا واقعہ جس میں پاکستان کے لیے ایک برا نام بنانے کی کوشش کی گئی پوری دنیا میں، ہم تو اس کی تحقیق کر رہے ہیں اور اس کی تہ تک پہنچنا چاہتے ہیں کہ وہ کون سے ایسے لوگ ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اگر وہاں تک پہنچیں گے تو شاید وہ غلط فہمی جو انڈیا اور پاکستان کے درمیان ہے اس سے وہ بھی دور ہو سکے۔ بالکل، پاکستان کی جانب سے بھرپور تحقیقات کی جا رہی ہے۔ حسن عسکری صاحب، حملے کی تحقیقات کے لیے پاکستان نے بھارت کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی، اب جبکہ تحقیقاتی ٹیم کو بھارت نے ویزے بھی جاری کر دیے ہیں، 27 مارچ کو ٹیم چلی جائے گی، آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ بھارتی حکام کیا پٹھان کوٹ واقعے کے تحقیقاتی عمل سے مطمئن ہوں گے؟ دیکھیے، یہ تو وقت بتائے گا جب پاکستان کی انویسٹیگیشن ہو جائے گی مکمل کہ بھارت اس سے تسلی حاصل کرتا ہے کہ نہیں کرتا، لیکن تجربہ ہمارا یہ بتاتا ہے کہ پاکستان کچھ بھی کرتا رہے بھارت کو تسلی جو ہے وہ نہیں ہوتی۔ جو پاکستان کی انویسٹیگیشن ٹیم ہے اس کی تحقیقاتی رپورٹ کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ جب یہ ہندوستان میں ہوں گے تو ہندوستان کے حکام کس حد تک تعاون کریں گے۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ ممبئی کے انسیڈنٹ کے کچھ عرصہ کے بعد جو ہے پاکستان کی ٹیم وہاں گئی تھی، لیکن پاکستان کی ٹیم مطمئن نہیں تھی کیونکہ ہندوستان نے تعاون نہیں کیا۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ پاکستانی ٹیم کا پٹھان کوٹ کے واقعے کے حوالے سے کتنا تعاون حاصل ہوگا۔ ویسے بھی ہندوستان جو ہے دہشت گردی کے واقعات کو نہ صرف حل کرنا نہیں چاہتا بلکہ اس کے ذریعے پاکستان کو بدنام کرتا ہے انٹرنیشنل لیول پہ۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ ہندوستان کی شکایات کا سلسلہ رہے گا اگر پاکستان یہ تحقیقات مکمل بھی کر لے۔ طلال صاحب، حسن عسکری صاحب کہہ رہے تھے کہ شکایات کا سلسلہ چلتا رہے گا، اگر بھارت کی جانب سے شکایات کا سلسلہ چلتا رہا تو پاکستان کب تک کمپرومائز کرے گا؟ دیکھیں ہم نیک نیتی سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان اور اس پورے ریجن میں امن ہو، اور اگر کسی کی اپنی نیت ٹھیک نہیں تو نقصان ان کو زیادہ ہوگا، اور لیکن ہم اپنی پالیسی جو ہماری ہے کہ بھی ہم نیک نیتی سے پاکستان ہو یا اس خطے کو ٹیررزم سے پاک کرنا چاہ رہے ہیں، اور اگر کوئی بدنیتی کی وجہ سے کوئی ایسی شکایت کرے گا تو وقت بتائے گا کہ نقصان اس کو زیادہ ہوگا، اور میرا خیال ہے کہ یہ بات اب انڈیا کو آہستہ آہستہ سمجھ آنے لگی۔ بہت شکریہ طلال چودھری صاحب آپ کا، حسن عسکری صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ پاک بھارت بہت ضروری ہے کہ تعلقات بہتر کرنے کے لیے آگے بڑھیں۔ اسی کے ساتھ اب مجھے دیجیے اجازت، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔